ईद उल अजहा में एक रोज बाकी। कराची से पेशावर जानवरों की खरीदारी। वीकेंड पर मवेशी मंडियों में रश लग गया। महंगाई के बावजूद कराची की मरकजी मवेशी मंडी में लाए गए तकरीबन 1.5 लाख जानवर बिक गए। इस्लामाबाद, लाहौर, रावलपिंडी और कोयटा में भी जानवरों की धड़ाधड़ खरीदारी। ज्यादा कीमत मांगने पर शहरियों के भाव ताव। बड़े सींग, भूरा रंग, गजाली आंखें। लाहौर में कंकरेज नस्ल का तगड़ा बैल कुर्बानी के लिए पेश। व्यापारी ने 16 लाख रुपए कीमत मांग ली। 18 मन गोश्त निकलने का दावा। नौशहर फरोज में बकरों की जोड़ी बंटी और बबली की धूम। व्यापारी 10 लाख रुपए का तलबगार। जानवरों की खरीदारी आसान, घर ले जाना कड़ा इम्तिहान। तगड़े जानवरों को गाड़ियों में लादने के लिए कहीं जोर जबरदस्ती, कहीं मिन्नते तरल्ले। कोई धक्के देता नजर आया तो किसी ने गोद में बिठाकर मोटरसाइकिल पकड़ ली। कुर्बानी से पहले जानवरों से प्यार। गली महल्लों में ईद की बहार। कराची में मवेशियों के नाज नखरे उठाने में बच्चे पेश पेश। कोई जानवरों को घुमाने निकला तो कोई पेट भरकर खाना खिलाने के लिए बेताब। ईद से 2 रोज पहले ही माहिर कस्साबों ने बुकिंग बंद कर दी। मौसमी कस्साब बकरे का 8,000, बछड़े का 20 और ऊंट का 25 से 30 हजार रुपए मांगने लगे। शहरियों ने निर्ख नामुनासिब करार दे दिए। बकरे का है वो 8,000 रेट चल रहा है और गाय का 20,000 चल रहा है। कसाईयों ने भी अपने जो है ना फुल रेट तेज किए हुए हैं। अल्लाह अल्लाह करके अगर कुर्बानी का जानवर ले लिया जाता है तो कसाईयों के रेट इतने ज्यादा हैं। बकरे का 8,000 रुपया, गाय का 20,000 रुपया, ऊंट के तो। मुस्लिम उम्मा ईसार का जज्बा अपनाए। सबसे ज्यादा दुआ अहले फलस्तीन के लिए करें जहां खाना है ना पानी। इमाम हज का खुतबा। अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमत बनाकर भेजा, जिसने पैरवी की निजात पाया। कामयाबी मिली। फसाद और फितनों से दूर रहें। किसी को बुरे नाम और अलकाबात से ना पुकारें। जुल्म करने वालों की पकड़ होगी। मोमिनों को तकलीफ देने वाले फलाह नहीं पा सकते। दीनी फराइज के साथ साथ अपने मुल्की कवानीन की पासदारी करना भी शरई तकाजा है। आज़मीन हज रात मुज़दलिफ़ा में गुजारेंगे। हज के रुकन रमी की अदायगी और कुर्बानी की जाएगी। 1,60,000 पाकिस्तानी भी फरीज़ा हज के लिए हिजाज़ मुक़द्दस में मौजूद। 2,000 से ज़ायद फलस्तीनी शहदा, जख्मियों और कैदियों के अहले खाना हज पर शाही मेहमान। वज़ीर आज़म का नया IMF कर्ज प्रोग्राम आखिरी होने का वादा। कड़े से कड़ा फैसला करेंगे। रोशन मुस्तकबिल के लिए कोई दबाव कबूल नहीं करेंगे। अवामी पैसे पर अय्याशी नहीं होगी। अवाम की खिदमत ना करने, करप्शन का मरकज और मुल्क पर बोझ बनने वाले इदारों का 2 माह में खात्मा कर दिया जाएगा। महंगाई 38% से कम होकर 12% पर आ गई। कर्जों पर शरह सूद और सनतों के लिए बिजली, पेट्रोल और डीजल सस्ता कर दिया। हुकूमत के 100 दिन पूरे होने पर कौम से खिताब। सियासी अदम इस्तेहकाम और शोहदा की तौहीन करने वाले मुल्क के बड़े दुश्मन करार। प्रोसेस और पैकिंग में दस्तियाब आटे, दाल, चावल, चीनी और मसालों पर 18% सेल्स टैक्स आए। वकला और चार्टर्ड अकाउंटेंट्स पर 45% इनकम टैक्स। IMF ने शराइत पर जबरदस्ती अमल कराया। चेयरमैन FBR का इंकिशाफ। नॉन फाइलर्स की मोबाइल फोन सिम्स बंद करने के बाद बिजली और गैस भी काटी जाएगी। कायमा कमेटी बराए खजाना को ब्रीफिंग। बच्चों के मकामी सतह पर तैयार दूध पर 18% सेल्स टैक्स लगाने की तजवीज़ का भी जायजा। वज़ीर आला सिंध ने हर 5 साल में नया NFC अवार्ड आईनी तकाजा करार दे दिया। मुश्किल हालात में बजट बनाया। शरह नमू का हदफ हासिल कर लेंगे। आइंदा माली साल का बजट पिछले बजट से 34% ज्यादा। मुराद अली शाह का कम अज कम तनख्वाह 37,000 रुपए करने पर अदम इत्मीनान। पुरानी स्कीमें मुकम्मल करना तरजीह करा। खालिद मकबूल सिद्दीकी का हुकूमत से सिंध के शहरी इलाकों को नजरअंदाज करने का शिकवा। हैदराबाद में यूनिवर्सिटी की राह में रोड़े अटकाए जाने का भी दावा। सिंध की अदलिया पर किसी मखसूस केस में दबाव डालने की कोशिश नहीं की गई। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अकील अब्बासी ने वाज़ेह कर दिया। इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जज का तबादला, मामूल की कार्रवाई करा। बानी PTI के खिलाफ टेहरियान केस खारिज करने का इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला चैलेंज। साजिद नामी शहरी ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर दी। 21 मई 2024 का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा।
اسلام آباد میں نیشنل پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کرنے پر پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج۔ وفاقی دارالحکومت سے پی ٹی آئی کے تینوں امیدوار، قومی اسمبلی سمیت 80 سے زائد افراد نامزد، 10 زیر حراست۔ ساہیوال ٹیچنگ اسپتال میں آگ لگنے سے 13 بچوں کی اموات پر ایکشن پر ینگ ڈاکٹرز کا احتجاج۔ لاہور، ساہیوال، رحیم یار خان، ننکانہ صاحب، ملتان، بہاڑی، شیخوپورہ اور گجرانوالہ میں ہڑتال۔ مریم نواز کے معافی مانگنے تک او پی ڈیز نہیں کھولیں گے، ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کے صدر کی دھمکی۔ کراچی میں بجلی کے بلوں کے ذریعے میونسپل ٹیکس کی وصولی کے خلاف جماعت اسلامی سندھ ہائی کورٹ پہنچ گئی۔ میئر کراچی کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر۔ مرتضی وہاب نے 300 یونٹ سے کم بجلی استعمال کرنے والوں پر ٹیکس نہ لگنے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ سٹی کونسل کے اجلاس سے منظوری لینے سے پہلے معاملہ ایجنڈے میں شامل ہی نہیں تھا، درخواست میں موقف۔ کراچی میں پان کی دکان پر لوٹ مار کے ملزم ڈی ایس پی اور اس کے بیٹے کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ واقعے کا ایک ملزم اب بھی مفرور، تفتیشی افسر کو آئندہ سماعت پر پیش رفت رپورٹ جمع کرانے کا حکم۔ کراچی کے علاقے لانڈھی میں مبینہ مقابلے کے بعد زخمی سمیت 2 ملزمان گرفتار، اسلحہ، موبائل فون، منشیات اور چوری کی گئی گاڑی برآمد۔ لاہور کے علاقے اقبال ٹاؤن میں ڈولفن اسکواڈ نے مقابلے کے بعد ایک ڈاکو کو گرفتار کر لیا، دوسرا فرار۔ ملزمان اے ٹی ایم پر خاتون سے موبائل فون اور 15,000 روپے چھین کر فرار ہوئے تھے۔ بہاڑی کے نوائی گاؤں میں گٹر کی صفائی کے دوران 4 سینیٹری ورکرز دم گھٹنے سے جاں بحق، لاشیں اسپتال منتقل۔ شکارپور سے کراچی آنے والی بولان میل کی 4 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، رفتار کم ہونے کی وجہ سے جانی نقصان نہ ہوا۔ امدادی ٹیمیں نہ پہنچنے کے باعث ٹرین اسٹیشن پر ہی کھڑی رہی، مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا۔ پشاور میں 4 سدہ روڈ پر مضر صحت مسالے بنانے والے کارخانے پر چھاپا، 1300 کلو چوکر، 128 کلو مضر صحت رنگ اور 90 لیٹر تیل ضبط۔ سانگھڑ میں جانوروں پر ظلم کی انتہا، زمیندار نے کھیتوں میں آنے والے اونٹ کی ٹانگ کاٹ دی، ویڈیو وائرل ہونے پر پولیس نے 3 افراد کو حراست میں لے لیا۔ بلتستان میں سپونٹے کے چوٹی سر کرنے کی کوشش میں لاپتہ ایک جاپانی کی لاش مل گئی، آرمی ہیلی کاپٹرز کی مدد سے دوسرے کوہ پیما کی تلاش جاری۔ غزہ پر حملوں میں 24 گھنٹوں کے دوران مزید 30 فلسطینی شہید، 95 زخمی۔ اسرائیلی فوج نے 2 فلسطینی ماہی گیروں کو گولی مار کر طبی امداد بھی نہ پہنچنے دی، دونوں تڑپ تڑپ کر دم توڑ گئے۔ 7 اکتوبر سے اب تک شہادتیں 37,296 ہو گئیں۔ حماس کے حملے میں 8 اسرائیلی فوجی مارے گئے۔ ورلڈ T20 کپ میں پہلے ہی راؤنڈ سے باہر ہونے پر غم و غصہ، سابق چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ نے میرٹ کی بنیاد پر فیصلے ناگزیر قرار دے دیے، ٹیم آخری میچ کھیلے بغیر ہی گھر واپس آ جائے، وسیم اکرم کا طنز، شاہد آفریدی نے ناکامی کی وجہ ناقص کپتانی قرار دے دی۔ T20 ورلڈ کپ میں پاکستانی ٹیم آج آئرلینڈ کے خلاف آخری میچ کھیل کر وطن واپس روانہ ہوگی، میچ پاکستانی وقت کے مطابق شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ بے سرے گلوکار چاہت فتح علی خان نے قومی کرکٹ ٹیم کے سر تال ملانے کے لیے اپنی خدمات پیش کر دیں، چیئرمین پی سی بی بنا دیں، سب ٹھیک کر دیں گے، بڑے بڑوں کو چیلنج کر دیا۔ بارشوں کے باعث ورلڈ کپ کے رنگ میں بھنگ، فلوریڈا میں بھارت اور کینیڈا کا میچ منسوخ، دونوں ٹیموں کو 1-1 پوائنٹ ملا۔ پہلے میچ میں جنوبی افریقہ نیپال کے ہاتھوں ہارتے ہارتے بچا، سنسنی خیز معرکہ آخری بال پر پروٹیاز کے نام۔